हाय खलको, अस्सलाम वालेकुम। आज जा रहे हैं, हमारे बहुत अच्छे फैमिली फ्रेंड हैं, कमिश्नर रह चुके हैं पेशावर के या कहीं किसी और डिस्ट्रिक्ट के, मुझे नहीं पता। तो उसके घर आज बेटी की उसका मंगनी है, 2 बेटियों की। उसके घर जा रहे हैं, मैं तैयार हुई हूँ, अभी आपको अपना सूट दिखाती हूँ। ये मैंने लिया है, कल ही ख़रीदा था, प्लान नहीं था कि मंगनी के लिए ख़रीदूँगी, ऐसे ही ख़रीद लिया था। ये एथनिक का सूट है, दुपट्टा एथनिक का नहीं है, ये सिर्फ दो पीस था। पर ये दुपट्टा मैंने सफ़ाया से कोई सूट लिया था 3-4 साल पहले। सूट मैं 1-2 दफ़ा पहन के चैरिटी में दे देती हूँ, लेकिन दुपट्टे में रखती हूँ। ये दुपट्टा मैंने इसके साथ मैच कर लिया, देखिए कितना ज़बरदस्त मैच हुआ है। स्कार्फ तो मेरे पास हज़ारों हैं। तो ये ऐसे एम्ब्रॉयडरी हुई है, बहुत ही प्यारा नफीस है, फॉर्मल सा सूट है, प्यारा है। और आई थिंक इसकी कीमत थी 15,000 या 14,000, मुझे याद नहीं है। लेकिन इतनी एम्ब्रॉयडरी, इतना नाइस कपड़ा, अगर 3 पीस होता तो ज़्यादा अच्छा होता। चले 2 पीस भी है तो प्यारा है। शूज़ मैंने टिकटॉक से ख़रीदे हैं, और मुझे यकीन करे हर कोई यहाँ स्टॉप करके पूछते हैं आपने शूज़ कहाँ से ख़रीदे। मैं कहा यूके में है, टिकटॉक से लिए थे, और मेरे ख़्याल में ओनली ये भी कोई 15 पाउंड के थे। तो ये मेरा सूट है, और आइए अब हम जाते हैं बाहर मंगनी खाने। गर्मी होगी, ओ माय गॉड, इतनी गर्मी है, आपको क्या बताऊँ। मैं कभी डार्क लिपस्टिक लगाती नहीं हूँ, आज लगाई है तो कुछ अजीब सा लग रहा है। वैसे कमेंट करना कि मुझे डार्क लिपस्टिक सूट करती है कि नहीं, क्योंकि मुझे लगता है कि मुझे डार्क लिपस्टिक सूट नहीं करती। एनीवे, आप लोग ऑलवेज कहते हो कि मामा प्लीज़ ज़्यादा व्लॉग पोस्ट करें। मैं ख़ुद चाहती हूँ कि मैं आप लोगों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा व्लॉग पोस्ट करूँ, क्योंकि आप लोग वाहिद वो लोग हो जो मेरे गम और दर्द में शरीक होते हो, और जो मेरा गम और दर्द सुनते हो और मुझे तसल्ली और दुआ देते हो। तो मैं ख़ुद बहुत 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 कंफर्टेबल हो जाती हूँ जब आप लोगों के साथ मैं बातें करती हूँ, या आप लोगों के साथ मैं ब्लॉग पोस्ट करती हूँ। तो हर रोज़ कहती हूँ कि आप लोगों के साथ बैठ के कुछ व्लॉग कुछ बातें करूँगी। अच्छा, किसी ने सुमैया की एक पोस्ट पे कमेंट किया था, उसका शॉपेबल पोस्ट होते हैं, वो तो बेचारी ये अपने टिकटॉक का शॉप चलाती है। तो उसमें किसी ने पोस्ट किया था कि हाँ, मलीहा और नाफिया, नाफिया मुँह से निकल गया, मलीहा और मामा हर वक्त फैमिली की बातें करती है। तो मलीहा तो मेरे ख़्याल में कभी करती ही नहीं है कोई बात, ना फैमिली की, ना औरों की, ना इधर की उधर की। जनरल अगर कभी कोई बात आ जाए तो कर लेती है, लेकिन करती नहीं है। मलीहा तो मेरे ख़्याल में बहुत ही गलत बयानी से काम लिया। हाँ, मैं करती हूँ, और मुझे उस पर कोई शर्मिंदगी नहीं है और कोई एतराज़ नहीं है, क्योंकि फैमिली की बात मैं नहीं करती हूँ। मैं उन लोगों को फैमिली ही नहीं समझती जिनके बारे में मैं बात करती हूँ। फैमिली तो वो होती है कि दिल के करीब होती है। तो उन लोगों के बारे में मैं बात करती नहीं हूँ, अच्छी बातें करती हूँ जो मेरी फैमिली है। और जिन लोगों के बारे में मैं इधर उधर की बातें करती हूँ, वो मेरी फैमिली है ही नहीं, और ना मैं उनको फैमिली समझती हूँ। ऐसी फैमिली से तो इंसान का अच्छा है दुश्मन हो तो दुश्मन का पता चलता है कि ये कौन सा अभी काम कर रहा है और मुझे दुख देने वाला है, और दुश्मन से इंसान ख़बरदार भी रहता है। लेकिन उस फैमिली मेंबर का क्या एतबार जो फैमिली हो के तुमसे दुश्मनी करता है। बाकी रह गई नाफिया की बात। नाफिया मेरी फैमिली, मेरी जान, मेरे दिल का टुकड़ा है। और बहन भाइयों में, और जैसे कि आप लोग बहन भाइयों में और माँ बच्चों में छोटी मोटी नोक झोंक होती है, नाराज़ भी होते हैं, 6 महीने, साल, 2 साल भी, और आखिर में फिर जाके मिल जाते हैं। हमारी नाराज़गी कभी ये मतलब नहीं है कि हम एक दूसरे के साथ दुश्मनी कर रहे हैं, बस थोड़ा सा टाइम आउट चाहिए नाफिया को, हमने दे दिया है, बात ख़त्म। बाकी ये रह गई उन लोगों की बातें जिनकी मैं अक्सर कहती रहती हूँ, स्पेशली मेरे इन लॉज। मुझे उस पर कोई शर्मिंदगी नहीं है, और मैं खुला उनके बारे में कहती हूँ जो वो लोग हरकतें करते हैं, जो लोग वो हमें तंग करते हैं, और जो वो
क्रिमिनल एक्ट करते हैं, तो बात तो मैं करूँगी। अब ज़ाहिरी बात है, आप लोगों को फैमिली का हुआ है तो फैमिली से तो बात शेयर हो सकती है। अब ना मेरा माँ बाप है, ना मेरे बहन भाई हैं, ना मेरा कोई और रिश्तेदार है, तो मेरे तो सिर्फ यूट्यूब के फैमिली है जो मेरी हर बात सुनती है। और ये बातें मैं ना टिकटॉक पे करती हूँ ना इंस्टाग्राम पे, मैं सिर्फ अपने यूट्यूब की फैमिली को करती हूँ। और मेरी यूट्यूब की फैमिली ज़बरदस्त है। बीच में एक दो आ जाते हैं, साल एक में एक कमेंट आ जाता है बुरा, लेकिन वो मुझे पता है कि वो वही लोग हैं जो फेक आईडी बना के तो ना मुझे सब्सक्राइब करते हैं ना मुझे फॉलो करते हैं, बस आके सिर्फ अपना गुस्सा ठंडा कर लेते हैं और चले जाते हैं। उनकी हैसियत मेरे लिए किसी चीज़ के बराबर नहीं है। मैं अपने एक फॉलोवर को जानती हूँ जो मुझे फॉलो करते हैं और जो मुझे कमेंट भेजते हैं, जो मेरी रेगुलर यूट्यूब फैमिली है। मैं उन सब के नाम जानती हूँ और अल्हम्दुलिल्लाह वो सब बहुत अच्छे हैं। और आप लोगों ने पूछा है कि मामा कब जा रही हो यूके, कब जा रही हो यूके, तो और आपका तो प्रोग्राम बहुत छोटा था, आप कह रही थी कि सिर्फ 1-2 वीक के लिए जाऊँगी और अभी मामा आप ज़्यादा रह गए हो, ये क्या वजह है, और गर्मी भी है। इस किस्म के कमेंट काफ़ी आते हैं, मुझे इंस्टाग्राम पे ज़्यादा आते हैं, इनबॉक्स काफ़ी आते हैं, ज़्यादा लोग मुझे प्राइवेट में भी मैसेज करते हैं। तो उन सब के लिए मेरा ये जवाब है कि वाकई उम्रे से मैं सीधा जाना चाह रही थी, क्योंकि मेरा कोई इरादा नहीं था आने का। जब पापा यहाँ होते तो चैरिटी का काम संभाल लेते और मुझे कोई फ़िक्र नहीं होती है। तो व्लॉग तो मैंने बनाया और काफ़ी लंबा व्लॉग बनाया, गाड़ी में बैठी आप लोगों के साथ व्लॉग बनाया, बहुत लंबा चौड़ा आपको कहा और आपके साथ अपने दिल की बातें शेयर की। पर मैंने कहा कि अभी ये राइट वक्त नहीं है, 1-2 दिन ठहर के वो व्लॉग पोस्ट कर दूँगी जो मैंने आप लोगों के साथ बातें की है। और अभी मैं बस सेंटर से ही आई हूँ, हालांकि आज कोई इरादा नहीं था वहाँ जाने के लिए, लेकिन मैंने आप लोगों को बताया था कि नाफिया ने बहुत ही ज़्यादा कपड़े डोनेट किए थे, बल्कि उसने ख़रीदे थे और ख़रीद के वो डोनेट किए थे मुझे कि अपनी सेंटर की लड़कियों को दे देना। तो उनको ये तीसरा ट्रिप है। अल्लाह ताला इसका सवाब नाफिया को, नाफिया के बच्चों को, उसके खावंद को दे कि ये तीसरा ओकेज़न है कि हम थाउजेंड एंड थाउजेंड्स पाउंड के कपड़े थे। तो अगर एवरेज हिसाब भी लगा लो कि सिर्फ 10 पाउंड का भी एक सूट लगा लो तो कम से कम 300-400 सूट थे जो नाफिया ने ख़रीदे थे और ख़रीद के उसने फिर मुझे डोनेट किए थे कि ये अपने सेंटर की लड़कियों को दे दो। तो वो उनको अभी किया, सारा कुछ ख़त्म कर दिया, इवेंट ख़त्म कर दिया। फिर वो थोड़ी सी बैंकों में जाना था, अपने अकाउंट्स वगैरह को देखना था। फिर उसके बाद हम गए और हमने एक बहुत ही ज़बरदस्त नई शॉप खुली है, समथिंग विंग्स। तो विंग्स तो मुझे ऐसे भी अच्छी लगती है, चिकन में मुझे सिर्फ विंग्स और गर्दन अच्छी लगती है। तो वो हम वहाँ गए और वहाँ से अब इधर आए तो सोचा था कि वही आप लोगों के साथ जो चिट चाट का व्लॉग है वो पोस्ट करूँगी, लेकिन मैंने कहा कि अभी सही मौका नहीं है, 2-3 दिन ठहरूँगी, एक काम है वो हो जाए इंशाल्लाह, तो फिर आपके साथ वो व्लॉग मैं पोस्ट करूँगी, फिर मुकम्मल तरीके से पोस्ट करूँगी। अभी आधा अधूरा क्या पोस्ट करूँ, सरप्राइज़ वाला व्लॉग है, इंशाल्लाह आपको फुली सरप्राइज़ मिलेगा उसमें। और अभी तो बस आपसे ये छोटा सा व्लॉग पेश खिदमत है आपके। तो पापा तो नीचे ही सिटिंग रूम में लेट गई, क्योंकि ये जो मेरा रूम है ये अपस्टेज है और सामने ही धूप लगती है, और नीचे जो हमारा बेसमेंट है वो तो ऐसा कूल होता है जैसे कि उसमें बग़ैर एसी की एसी लगा हो, और नीचे भी हमारी जो मिडिल फ्लोर है वो भी बहुत ठंडा होता है। तो पापा तो ज़्यादा वहाँ बैठते हैं और मैं हूँ निकम्मा बंदा, मुझे आराम सिर्फ मेरे बेडरूम में मिलता है, इसीलिए मैं अपने हर बेडरूम में टीवी भी रखती हूँ और हर मेरे बेडरूम में ज़रूरत की हर चीज़ होती है। ये मेरी आदत मेरे ससुर पे गई है। मेरे ससुर अपने रूम में हर फैसिलिटी रखते थे, क्योंकि वो भी इधर उधर नहीं बैठा करते थे, सिर्फ अपने रूम में बैठा करते थे। तो बस रोज़ाना बच्चे, सुमैया कॉल करती है, वलीहा कॉल करती है और सिद्दीक और समी कॉल करते हैं और कहते हैं हम बहुत मिस कर रहे हैं। मैं भी उनको बहुत ज़्यादा मिस कर रही हूँ। कभी एक की तस्वीर उठा के चूम लेती हूँ, कभी दूसरी की उठा के चूम लेती हूँ, क्योंकि मैं अपने बच्चों के साथ आपको पता है बहुत क्लोज़ हूँ।
کل بھی ایک دم سے یہ آئی فون میں کوئی سسٹم ہے، ایک دم سے بچوں کی تصویریں آ جاتی ہیں، تو ایک دم سے حریم کی تصویر آ گئی. پھر اس کو میں نے بہت چوما پیار کیا، اور روئی بھی تھوڑے سے کیونکہ میں نے بہت دنوں سے اس کو نہیں دیکھا. اور وہ حریم میرے دل کے اعلیٰ اور حریم کچھ زیادہ ہی میرے دل کے قریب ہے. اور چیریٹی کے بیگ میں مجھے یہ گھڑی ملی. یہ اسمارٹ سی واچ ہے یا کیمرہ واچ ہے. یہ میں نے جب مایا میرے خیال میں 4 سال کی تھی یا 5 سال کی تھی تو میں نے اسے گفٹ کیا تھا، میں نے اس کے لیے خریدا تھا. اور اس کو میں نے آن کیا، میں نے کہا چلو، میں نے کہا ہو سکتا ہے کہ کام نہ کرتی ہو، لیکن میں نے آن کیا تو میں نے کہا چلو میں آیات کو دے دوں گی جو میری پاکستان میں بیٹی ہے. تو جب دیکھا تو اس میں کیا نظر آیا وہ آپ لوگوں کو تھوڑا سا دکھا دیتی ہوں. تو بس اس کو دیکھ کے تو میں اور بھی روئی. اس میں مجھے یہ نظر آئی، آپ کو شاید نظر آئے نہ آئے پتہ نہیں. ایک منٹ، یہ آپ کو نظر آ رہی کہ نہیں؟ یہ میری امایا کی تصویر نظر آئی ہے. بس اس کو میں نے پیار کیا کیونکہ بہت دن ہو گئے اس کو نہیں دیکھا. اور میں نے کہا کہ نہیں، امایا کی تصویر ہے تو میں نے آیات کو نہیں دیا. میں نے بس اپنے بیڈ کے ادھر رکھا ہوا ہے، تھوڑی دیر بعد اس کو اٹھاتی ہوں. امایا کی اوٹ پٹانگ تصویریں ہیں اس میں، بہت زیادہ امایا یاد آ گئی. حالانکہ میں کلوز زیادہ حریم سی ہوں، لیکن امایا کی تصویریں دیکھ کے تو امایا میرا بہت ہی مسکین سی ہے میری امایا. حریم تو اپنی خالہ اس پہ گئی ہے، ملیحہ پہ، بڑی بڑ کرنے والی ہے اور ضدی بھی ہے. کچھ مجھ پہ بھی اس کی عادتیں گئی ہوئی ہیں، ڈیمانڈنگ سی ہے کیونکہ میں بچپن میں کافی ڈیمانڈنگ تھی. لیکن میری امایا تو ایسے سمجھ لو بس اینجل سی ہے، ہر کسی کے ساتھ کمپرومائز کرتی ہے. بلکہ میں اسے ڈانٹا کرتی تھی کہ اتنی کمپرومائز نہ کرو، پھر بڑے ہو کے آپ کو تکلیف ہوگی. تو بس یہ چھوٹی سی باتیں ہیں، یہ چھوٹی سے چیزیں ہیں، پریشان کر دیتی ہیں کبھی اپنوں کی جدائی. لیکن میں ہمیشہ ایک بات پہ بلیو کرتی ہوں. میری امی نے مجھے کہا تھا کہ جب بھی تمہاری کوئی خواہش ہو اور تم اس کے لیے جد و جہد کرو یا تم مانگو اللہ سے اور پوری ہو تو کہو الحمدللہ. ہم لوگ کہتے ہیں الحمدللہ، اب کچھ لوگ کہتے ہیں کہو حمدللہ، اور کچھ کہتے ہیں کہ کہو الحمدللہ. تو جو بھی صحیح ہے اللہ تعالیٰ وہی قبول کرے. تو ہم پٹھان زیادہ کہتے ہیں الحمدللہ. تو میری امی کہتی تھی کہ جب اگر قبول نہ ہو تو پھر 2 دفعہ کہو. 2 دفعہ کیا کہو؟ 2 دفعہ کہو الحمدللہ. وجہ یہ کہ اب اللہ کا پلان ہوگا، اب اللہ اپنے طریقے سے اس کو ٹھیک کرے گا، اور اللہ کا پلان ہمیشہ بہترین ہوتا ہے. میں نے یہ چھوٹا سا قصہ ٹک ٹاک پہ بھی سنایا ہے. جب میرے پاس میری فرینڈ اور میری فیملی جیسا خوبصورت گھر نہیں تھا تو میری نن نے بھی بابا کی ہیلپ سے بہت بڑا گھر کنگ کوئٹ جیسی جگہ میں خرید لیا. میری فرینڈوں کے بھی کنگ کوئٹ میں گھر تھے، بہت ہی پوش علاقہ ہے. میری اور فرینڈوں کے گلناز کا بھی بہت پیارا گھر تھا، شمشاد کا بھی بہت پیارا گھر تھا، ادھر کوئین اینڈ اسکوائر کہتے ہیں اسے. تو میں ان کے لیے کبھی بھی خفا نہیں ہوئی ہوں، اللہ گواہ ہے. لیکن میں کہتی تھی کہ میں ان سے زیادہ محنت کرتی ہوں، میرے پاس پیسے بھی ہیں، میرے پاس سب کچھ ہے، پھر میں کیوں بڑا گھر نہیں لے سکتی جو کہ جس کا گارڈن بڑا ہو، جس کا یہ ہو، جس کا حالانکہ میرے پاس 5 بیڈ روم کا گھر تھا، 3 اس میں لیونگ روم بھی تھے، اس میں یہ بھی تھا، باتھ روم بھی 2 تھے، لیکن گارڈن بھی بہت بڑا تھا اس کا. بلکہ اس کے گارڈن میں سمیہ کی پوری یہ کیا کہتے ہیں ڈولک نائٹ کے 50-60 لوگوں کی ماکھی بھی لگی ہوئی تھی. لیکن بس ایک تھا کہ میرا ویسا گھر نہیں ہے جیسا کہ ان سب کے پاس ہے. تو میں نے اپنے ہسبینڈ کو راضی کر دیا کہ ہم مورگیج لیتے ہیں، کیونکہ ہماری اتنی طاقت نہیں تھی کہ ہم 2-3 ملین کا گھر کیش پہ خریدے. تو ہمارا حالانکہ جس گھر میں ہم رہتے تھے وہ بھی تقریباً 600-700,000 کا تھا، اور مورگیج بھی اس پہ نہیں تھی. تو خان آخر میری وجہ سے مجبور ہو گیا. اس نے کہا، ہم نے جب بینک کو اپلائی کیا تو اسی وقت ہمارا مورگیج
ایکسیپٹ ہو گیا اور ہمیں 1.5 ملین کا ایک گھر تھا جو کہ ہمارے لیے اپروو ہو گیا. اور اس میں یہ تھا کہ سب کچھ ہو گیا اور اینڈ پہ اونر کا جو بیٹا سیل کر رہا تھا گھر پینارتھ میں، یہ گھر تھا تقریباً 1.5 ملین سے ابو تھا، تو وہ اس نے مائنڈ چینج کر لیا کہ نہیں میں نے نہیں بیچنا. اور اسی طرح 2-3 دفعہ ہوا. مورگیج سارے کچھ ہو جاتی تھی اور اس میں کچھ نہ کچھ مسئلہ آ جاتا تھا. تو آخری جو تیسرا گھر تھا اس پہ جب انکار ہوا تو وہ کیونکہ سروے والوں نے انہیں اس کو کہا کہ اس قیمت کا نہیں ہے یہ گھر. تو میں گھر آئی اور میں نے اپنا پرس پھینکا. مجھے یاد ہے میں اتنی رونے لگی. خان نے مجھے تسلی دی کہ یہ ایسی کیوں رو رہی ہو، اس میں بہتری ہوگی. میں نے کہا اس میں کیا بہتری ہوگی؟ توبہ نعوذ باللہ. میں نے یہ بھی کہا کہ اللہ تعالیٰ میری خواہش کیوں نہیں پورے کرتا اور یہ اور وہ. آپ یقین کریں اس کے صرف 1.5 سال بعد اللہ تعالیٰ نے یہ گھر مجھے دے دیا، بغیر کسی مورگیج کے، بغیر کسی ڈپازٹ کے، بغیر کسی سود کے، بغیر کسی اور کے. اور گھر بھی ایسا گھر دے دیا کہ میرے خیال میں کہ ہمارے پاکستانی کمیونٹی میں میرا ہی سب سے بڑا اور خوبصورت اور پیارا گھر ہے. اور میری فرینڈوں نے بھی بہت دعائیں دی، میرے اپنوں نے بھی بہت دعائیں دی. جو جلنے والے تھے وہ جلے بھی بہت، اور جو اپنے تھے وہ بہت خوش تھے کہ سبیہ کا ایسا گھر ہے. اور بلکہ میرے گھر پہ یہ ایک خوشی کا اظہار کرتے تھے. اور تب میں اللہ کے سامنے سجدے پہ گری اور میں نے اللہ کو شکر کیا کہ اللہ تیرا پلان صحیح ہے. اور پھر مجھے بہت شرمندگی ہوئی اپنے اس وقت کے رونے دھونے پہ جب میں نے اللہ سے گلہ کیا تھا کہ مجھے ایک گھر نہیں دے سکتے ہو. تو اللہ کا پلان تھا کہ میں تمہیں لڑکی مورگیج سے بچاؤں گا. حالانکہ اس کا مورگیج مجھے دینا پڑتا 5,500 پاؤنڈ ہر مہینے، تو اور 25 سال کے لیے. تو آپ یقین کریں کہ میں 5,500 پاؤنڈ 25 سال کی دیتی تو میں ایڑیاں رگڑ کے کام کرتی. پر اللہ کا پلان ایسے تھا کہ نہیں، تمہیں میں اچھا گھر دوں گا اور تمہارے ساتھ کچھ ایسا مسئلہ کروں گا کہ تمہیں وہ گھر بغیر مورگیج کے مل جائے گا. تو الحمدللہ ایک انکل تھے، بابا کے دوست تھے، وہ پاکستان میں پراپرٹی مانگنا چاہ رہے تھے، ہم ادھر چاہ رہے تھے، اور ہم نے سوپ کیا اور ہو گیا یہ گھر. تو میں آپ لوگوں کو بھی کہتی ہوں کہ جب آپ کوئی پلان کرے اور ہو جائے تو شکر کریں، شکر. لیکن نہ ہو تو پلیز خفا نہ ہو، اور خفا ہونے کی بجائے آپ کہیں 2 دفعہ کہ یا اللہ تیرا شکر ہے. تو تب آئے گا اللہ کا پلان، اور اللہ کا پلان سب سے بہترین ہوگا. اسی طرح ابھی جو میں آپ کو کہہ رہی ہوں کہ ایک انسیڈنٹ ہوا تھا، اور اس انسیڈنٹ کے بعد میں نے اس کی پوری تفصیل ایک ولاگ میں ریکارڈ کی. اور لیکن میں نے کہا کہ نہیں، ابھی وہ میں ولاگ پوسٹ نہیں کروں گی، 2-3 دن ٹھہر کے پوسٹ کروں گی. تو اس میں بھی یہی ہوا کہ جب مجھے اس انسیڈنٹ کا پتہ چلا تو میں بہت روئی کہ کیوں ہمارے ساتھ کیوں ایسا ہوتا ہے. لیکن یقین کرے پھر ایک دم سے مجھے دھچکا لگا کہ اس میں میرے اللہ کی کوئی راز ہوگی. اور وہ راز مجھے پتہ بھی چل گیا آج کہ وہ اللہ کی کیا راز تھی. آپ کے ساتھ بعد میں شیئر کروں گی انشاءاللہ. تو چلے اس بلاگ کو یہاں ختم کرتی ہوں، کیونکہ آپ لوگوں نے بار کہا ہے کہ مما زیادہ بلاگ ڈالو. تو انشاءاللہ میں کوشش کروں گی کہ میں زیادہ بلاگ ڈالوں. آپ لوگ میری بہت ہی پیاری فیملی ہو اور مجھے میرے بچوں کو دعائیں دیتے ہو. تھینک یو سو مچ. سی یو ان نیکسٹ بلاگ. اللہ حافظ.